बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अज़हर जावेद और लीगल फोरम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हमारे साथ मौजूद होंगे इमिग्रेशन एक्सपर्ट चौधरी अंसर महमूद, इनका ताल्लुक़ बरतानिया से है और इनकी जो लॉ फॉर्म है वो कैंटन सॉलिसिटर है हैरो में, और वहाँ पे ये अपनी प्रैक्टिस करते हैं, माहिर हैं अपने शोबे में। आज इनसे जो हम बात करेंगे, थोड़ा सा मशवरा भी लेंगे इनसे, और अच्छी बात, खुशी की खबर, क्योंकि डराते तो सारे ही रहते हैं, आज ज़रा रिलैक्स हो जाएं कि जो हुकूमत के मंसूबे थे 5 साल का जो इंडेफिनिट लीव टू रिमेन का पीरियड था, उसे 10 साल करने जा रही थी, वो मंसूबा अब ख़त्म हो गया। इस पर बात करेंगे। अंसर साहब, ये एक बड़ा रिलीफ है लोगों के लिए, बताइएगा क्या इसके पीछे सूरत हाल है। थैंक यू जावेद साहब कि आज मौका देने का। अच्छा, सबसे पहले बात यह है कि अभी रिसेंटली जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स का भी एक उनका भी डिसीजन आया है कि जितने लोग, जो लोगों में बहुत परेशानी फैली हुई थी काफ़ी पीछे, अनसर्टेनिटी बहुत थी कि जिन लोगों का 5 साल का रूट है उनको 10 रूट पे चले जाएंगे, जिनका 10 वाला है वो 20 पे चले जाएंगे, जो 20 वाला वो 30 पे चले जाएंगे। तो उन्होंने उनको कहा जी अभी ऐसा कुछ नहीं होने वाला, और जिनका जो कैटेगरी 5 इयर्स कैटेगरी में थे वो 5 इयर्स कैटेगरी में ही फॉल करेंगे ऑन द सेटलमेंट रूट, जिनका 10 इयर्स का था वो 10 इयर्स में ही रहेंगे। उसमें एक बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ ये थी कि जो लेबर गवर्नमेंट की जो मिनिस्टर थी शबाना, उन्होंने जो अनाउंसमेंट की थी, ये जो एंडी बर्न आए हैं, इनकी वजह से उन्होंने सारी पॉलिसियाँ मेरे नज़दीक के वो जो इनका प्लान था वो रिवर्स करेंगे, और जो पहले एज इट इज़ चल रहा था उनको, क्योंकि मोस्टली उनको ओपिनियन ये थी कि उसके मुताबिक वो चलें, क्योंकि इसको कोई सपोर्ट नहीं हुई। तो मैं समझता हूँ कि ये लोगों के लिए बहुत खुशी की बात है कि जो 5 इयर्स रूट है वो अभी उसी तरह उसको रखेंगे अनटिल फर्दर, अगर कोई बहुत बड़ी डिबेट हो तो उसके हवाले से, लेकिन ऐसा अभी कुछ लग नहीं रहा। चलें, ये तो बड़ी अच्छी खबर है जी कि जो नए प्राइम मिनिस्टर मुतवक्के हैं एंडी बर्नम, लेबर पार्टी के अभी लीडरशिप का कॉन्टेस्ट भी करेंगे, तो वो इस हक में नहीं है कि ये जो चेंजेस हैं वो लाई जाए। तो अब जो लेबर गवर्नमेंट है, के स्टार्मर के अंडर तो काफ़ी सख्तियाँ हुई, तो एंडी बर्नम की जो पॉलिसीज़ हैं उसको आप कैसे देखते हैं कि क्या जो इमिग्रेशन के हवाले से शबाना महमूद साहबा ने एक पूरी जंग शुरू की हुई थी, उसमें कोई थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा? देखिए, मैं आपको ना लेबर गवर्नमेंट की हिस्ट्री बताता हूँ। इन्होंने हमेशा जो इमिग्रेंट्स हैं उनके हवाले से इनकी बड़ी रिफॉर्म्स रही हैं शुरू से ही। देखें आप 2005-6 में जब इन्होंने लेगेसी अनाउंस की तो 5 लाख बंदे को सेटलमेंट मिली इधर। उसके बाद इनकी कंटिन्यूटी इन जो कंपेयर टू कंजर्वेटिव गवर्नमेंट, लेबर ने हमेशा इमिग्रेंट्स को जो है वो सहूलतें दी हैं और उनको लुक आफ्टर किया है। अभी भी मैं ये समझता हूँ कि एंडी बर्नम का भी जो है वो ताल्लुक लंकाशायर वो कॉन्स्टिट्यूंसी से है, उधर बहुत ज़्यादा सबसे ज़्यादा इमिग्रेंट्स जो उस एरिए में हैं वो उस साइड पे हैं, और उसको सामने रख के, और जो उसने प्रॉमिस भी किए हैं अपनी इलेक्शन कैंपेन में, उसको सामने रख के मेरे ख्याल है कि वो अभी कोई इस तरह के रिफॉर्म्स ही लेके आएंगे। मुझे लगता नहीं है कि वो, और ना ही उस पर उतना मेरा ख्याल है वो ये जो करंट सेटअप होगा वो इतना को प्रेशर उस पर आएगा। इसी वजह से ही, क्योंकि जो केयर स्टार्मर है वो फेस नहीं कर सकता उन चीज़ों को, तो उसको रिज़ाइन करना पड़ा। तो मेरे ख्याल में एंडी बर्नम इस हवाले से उसको वो काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक है कि इन चीज़ों को एक तो वो इसी तरह रखे, नंबर 1, नंबर 2 जो इमिग्रेशन पॉलिसीज़ हैं उनमें नरमी हो, और लोग, क्योंकि यूके में अभी भी स्टिल जो है लोगों की ज़रूरत है, तो उसको वो चाहते हैं कि इसमें नरमी आए। अच्छा, अभी ये बड़ी आवाज़ें उठ रही हैं कि जो इमिग्रेंट्स हैं, जो साइलम सीकर्स भी हैं, उनको वर्क राइट मिलना चाहिए। तो इस पे आपकी क्या राय है? इससे क्या फ़ायदा होगा कि अभी तो हुकूमत दे रही है, जिनको हो भी जाता है या जिनका नहीं हो रहा उनको नहीं दे रही, तो इसमें अगर वर्क राइट दिया जाए तो इस यहाँ की इकॉनमी को कितना फ़ायदा मिल सकता है? लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि ये गवर्नमेंट इकानमी के लिए और गवर्नमेंट के लिए बहुत बेनिफिट है कि जो साइलम सीकर है उनको राइट ऑफ वर्क देना चाहिए। उसकी वजह ये है कि वो गवर्नमेंट पे बर्डन अगर राइट ऑफ वर्क नहीं उनको देंगे वो काम नहीं कर सकते। अगर वो काम नहीं करेंगे तो गवर्नमेंट से लेंगे पैसे, या फिर कोई गलत एक्टिविटी, क्रिमिनल एक्टिविटी करेंगे टू गेट द मनी। तो मैं समझता हूँ कि ये जो एक प्रोसेस है, होम ऑफिस को वर्क परमिशन के लिए लिखते हैं, एक सर्टन पीरियड तक वो नहीं करते, तो मैं समझता हूँ कि लोगों को या अपने रिप्रेजेंटेटिव को, अपने लॉयर को बताना चाहिए कि वो उस पर प्री एक्शन प्रोटोकॉल कर सकते हैं टू द होम ऑफिस के, और टाइम दे सकते हैं उनको। तो नॉर्मल अगर आप उनको GR थ्रेट करते हैं
تو نارمل آپ کو وہ پرمیشن گرانٹ کر دیتے ہیں. تو یہ ایک ارجنٹ روٹ ہے اگر آپ کو, کیونکہ آپ دیکھیں جب اپلیکیشن ہوم آفس کی میں آپ کی ہوتی ہے تو ڈیسیژن آنے میں بھی ٹائم لگتا ہے, اور پھر آپ کو جب اپیل پہ چلے جاتے ہیں تو اپیل کا ایک علیحدہ سال 1.5-2 سال کا ٹائم لگ جاتا ہے. تو وہ بندہ تو بیکار ہے, وہ کام نہیں کر رہا. تو اس لیے اس گیپ کو, اس چیز کو سارے کو وہ اس کو کیری کرنے کے لیے وہ پھر باقی اس کے اپنے جو پرسنل ایکسپینڈیچر ہیں اس کو بجائے کہ وہ غلط طریقے سے وہ کرے, گورنمنٹ کو اس کو وہ ورک پرمیشن دینی چاہیے. اور انہوں نے اگر آپ اس کو جوڈیشل ریویو تھریٹ کرتے ہیں تو آج کل وہ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, جلدی دے دیتے ہیں. اچھا, ایک اور ایشو اسی سے جڑا ہے کہ کئی گرفتاریاں ہو رہی ہیں بہت زیادہ ایلیگل امیگرینٹس کے خلاف, ایک کریک ڈاؤن ہوا ہے. اگر کوئی پگڑا پکڑا جاتا ہے تو اس کے پاس کیا رائٹس ہوتے ہیں اور کہ ان رائٹس کا وہ کیسے استعمال کر سکتا ہے؟ اچھا, ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس کیٹیگری میں کیوں اس کو انہوں نے پکڑا ہے. فرض کریں کہ ایک بندہ یہاں پہ اسکل ورکر ویزے پہ آیا ہے اور وہ ویزے, کئی لوگ جو موسٹلی ہیں ان کا جو اسپانسر جو امپلائر ہے اس کا لائسنس کینسل ہو گیا یا اس نے ان کو ریووک کر دیا ہے کسی وجہ سے, تو اس کے بعد پھر کوئی چوائس نہیں ہوتی, وہ پھر ایلیگل کام کرتا ہے. اور اگر ایلیگل کام کرتا ہے تو اس کا جو بیسٹ آپشن تو وہ ہے کہ جب ہوم آفس اس کو بھیجتا ہے کہ تیرا لائسنس تیرے امپلائر کا یا تیری سی او ایس ختم ہو گیا, تو پھر اس کو وہ 60 ڈیز کا ٹائم دیتے ہیں. تو ود ان 60 ڈیز وہ اس کا الٹرنیٹو دیکھیں, اور اگر وہ اس میں وہ نہیں کر سکتا تو پھر یا تو وہ والنٹیرلی واپس چلا جائے, اور یا پھر اگر کسی اور کیٹیگری میں جس میں وہ فال کرتا ہو اس میں اپلیکیشن ڈالے. ایلیگل تو ظاہر اگر ہوگا تو وہ پکڑا جائے گا. چلیں گے, تو آپ نے بات کی. اب مجھے یہ بتائیں کہ بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جو آ کے اپنی فیسز نہیں دے پاتے, اس کے بعد ان کا ایلیگل ہونے کا خطرہ ہوتا ہے, اس پہ کیا ایڈوائز کریں گے؟ دیکھیں میں آپ کو بات, میں نے شاید ایک پہلے بھی جو پروگرام کیا تھا اس میں نے آپ کو بتایا, جو جینون اسٹوڈنٹ ہے جو بھی یہاں پہ پڑھنے آتے ہیں وہ اپنا وہاں سے پہلے پورا ارینجمنٹ کر کے آتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ اگر ان کو 20 آورس کام ملتا ہے تو ٹھیک, اگر نہیں ملتا تو دین سیکنڈ آپشن کیا ہے. اگر وہ یہاں پہ آ کے صرف اسٹڈی نہیں کرتے, آ کے سمجھتے ہیں کہ ہم کام کریں گے اور کام کر کے واپس نہیں جائیں گے, ہم یہاں پہ رہیں, تو میرے خیال ہے کہ یہ دی ہول کنسیپٹ از رانگ. پھر آپ یہاں پہ اسٹڈی کرنے نہیں آ رہے, آپ یہاں پہ اپنے آپ کو سیٹل کرنے آ رہے ہیں, اور سیٹل کرنے کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ ایک لانگ روٹ ہے. اس کے لیے بھی پھر آپ کو اپنے آپ کو کسی بھی بریچ سے آؤٹ رکھنا ہے. تو وہ انلیگل ہونا اسٹوڈنٹس کے لیے میرے خیال میں کہ یہ اس ناٹ کوئی آئیڈیل بات نہیں ہے. چلیں, بہت شکریہ انصر صاحب. انصر صاحب نے بڑے تفصیل کے ساتھ بتایا, لیکن آپ کو ایک مشورہ یہ کہ جو بھی آنا چاہتا ہے اسٹوڈنٹ کے طور پہ, وہ اب وہ والے حالات نہیں ہیں پہلے کہ آپ یہاں پہ ایکسٹرا جابس بھی کر لیتے تھے اور کہیں نہ کہیں سے سلسلہ چل جاتا تھا. آج کل بہت سختی کی ہوئی ہے, تو اسٹوڈنٹ ویزا پہ آنے سے پہلے اپنا خرچہ جو جیسے انصر صاحب نے بھی بتایا 3 مہینے کا, 4 مہینے کا, 6 مہینے کا, جتنی دیر کا آپ کا کورس ہے سال کا, وہ مینٹیننس جو آپ سے اکاؤنٹ میں مانگتے ہیں وہ ہونی بھی چاہیے آپ کے. تو بہت سارے مسائل سے آپ بچ سکتے ہیں. اب تک کے لیے اتنے, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.